अस्सलाम वालेकुम। मेरे YouTube चैनल को देखने वालों, 6 लड़कों की हवस को बुझा कर मैं मरने वाली हो गई थी। जब 7वां लड़का अंदर आया तो होश उड़ गए, क्योंकि उसका तो मुझे मेरी मजबूरियों ने मार डाला था। मैं पीछे भी नहीं हट सकती थी। मुझे मेरे बाप की जिम्मेदारी दी गई थी जो मुझे ही पूरी करनी थी। अगर मैं ऐसा ना कर पाती तो मेरी बहनें और मेरी माँ का दिल भी टूट जाता, और वो आखिरी उम्मीद की किरण थी जिसे मुझे मर कर भी निभाना ही था, जो मैं हर तरह की कोशिश के बावजूद भी नहीं कर पा रही थी। मेरा सोच सोच कर बुरा हाल था कि अब ये कैसे होगा। फिर एक दिन मुझे कुछ लड़कों ने रात गुजारने पर मेरी मतलूबा रकम मुझे देने की ऑफर की, जो मुझे किसी सूरत भी मंजूर ना थी, ना ही इसके अलावा कोई और हल था। आखिर मुझे करना पड़ा। खुद को मार कर मैंने अपनी बहनों को उनकी मंजिल तक पहुंचा दिया था। मेरे साथ जो भी हुआ उसकी खबर का दर्द मेरे अलावा कोई नहीं जानता था। मैंने खुद को मार दिया था, अपनों के ख्वाब और उम्मीदें टूटने से बचा ली थी। बस इस सब में मैं ही बाकी नहीं बची थी। इस तरह नोचा था उन लड़कों ने कि मैं आज भी दर्द महसूस करती थी और मेरी नींदें तक हराम हो गई थी। लेकिन मर के भी कैसे जिया जाता है, ये मैंने उसके बाद जाना। इस जालिम दुनिया में रहम नहीं है। आप मेरी कहानी सुनकर दर्द महसूस करेंगे। इस छठे लड़के की जब बारी आई तो इसकी मुझे देखकर चीखें निकल गई। मेरी जिम्मेदारियां और मेरे घर वालों की ख्वाहिशात मुझे इस मकाम तक ले आई थी जहां मैंने एक ही रात में 5 लड़कों के साथ रात गुजारने की हामी भर ली थी। आम हालात में तो किसी लड़की के लिए ऐसा सोचना भी मुमकिन नहीं, लेकिन मैं जिस जगह खड़ी थी वहां मुझे ये फैसला करने में ज्यादा वक्त नहीं लगा था। वो सब सेहतमंद और तंदुरुस्त नौजवान थे जिनकी ताकत के आगे मैं कुछ भी नहीं थी। बिस्तर तक आने वाले दोनों नौजवानों ने एक लम्हे में मुझे काबू करके अपनी पूरी तरह हवस का निशाना बना लिया। ये पहली दफा था जब मैं किसी मर्द के लम्स से आशना हुई थी। दूसरे लड़के के निकलते ही तीसरा लड़का भी कमरे के अंदर चला आया। मैंने एक गहरी सांस खारिज की। मैं थोड़ा वक्त चाहती थी, लेकिन वो कहने लगा कि इतना वक्त नहीं है, बाहर उसके और भी दोस्त लाइन में बैठे हैं। इसकी बात सुनकर मेरी आंखों से आंसू बह निकले। वो फौरन ही मेरे पास चला आया और मेरे आंसू को नजरअंदाज करता अपनी शिद्दतें मुझ पर बखेरने लगा। मेरे वजूद में बर्दाश्त की ताकत खत्म हो रही थी। मैं बार बार उसे खुद से दूर करने की कोशिश करती, लेकिन वो उतना ही मुझ पर हावी होने लगता। ऐसा लग रहा था जैसे उसे इस खेल में मजा आ रहा हो। मेरे धक्का देने पर भी वो पहले से ज्यादा जोश से मेरे करीब आता, इसलिए अब मैं इसे रोकने की गलती नहीं कर रही थी और खामोशी से खुद पर गुजरने वाली इस कयामत को बर्दाश्त कर रही थी। 1 घंटे तक वो अपनी प्यास बुझाता रहा और जाते जाते उसने अपने दांतों के निशान मेरी गर्दन पर छोड़ दिए और कहने लगा कि अगर इसे दोबारा मौका मिला तो वो मेरे साथ दोबारा वक्त जरूर गुजारेगा। इसके जाने के बाद मैंने एक निगाह अपने वजूद पर डाली तो मैं कांप गई। जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जहाँ निशान मौजूद ना हो। तीसरे नौजवान ने तो हद से ज्यादा मुझे जख्मी कर दिया था। जगह जगह इसके दांतों के निशान थे। मजीद 2 लड़कों ने भी एक घंटा मुझे इसी तरह अपनी हवस का निशाना बनाए रखा। इन लोगों ने मुझ पर जरा भी रहम ना किया, और आता भी क्यों। इन्होंने एक बड़ी रकम के बदले मेरी एक रात खरीदी थी। वो तो अपना हिस्सा वसूल कर रहे थे और ये एक रात मेरी जिंदगी की स्याह तरीन रात बन गई थी। मेरा हाल ऐसा था कि मुझे कुछ होश नहीं आ रहा था। मैं खुद से करवट बदलने के काबिल भी नहीं रही थी। आहिस्ता आहिस्ता तकलीफ से मेरी आंखें बंद होने लगी थी, और जब इन 5 लड़कों ने मुझे बताया कि उनका एक छठा दोस्त भी आ गया है, मुझ में इतनी हिम्मत भी बाकी नहीं बची थी कि मैं इन्हें इनकार कर पाती या हिम्मत कर सकती। जैसे ही छठा लड़का कमरे में दाखिल हुआ और मेरे बिस्तर के करीब आया तो मुझे देखकर उसकी चीखें निकल गई। वजह जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मेरा नाम इकरा था और मेरी उम्र सिर्फ 22 साल थी। मैंने ग्रेजुएशन कर रखी थी, लेकिन आज के दौर में ग्रेजुएशन कुछ भी नहीं होती। लोग मास्टर्स करके भी डिग्रियां हाथों में लिए सड़कों की धूल समेट रहे होते हैं। इस बात का सही तरीके से अंदाजा मुझे उस वक्त हुआ जब मैं नौकरी की तलाश के लिए निकली। हर कंपनी के आगे नौजवानों की एक बड़ी सी लाइन लगी होती जो अपनी बारी के मुंतजिर होते। ऐसे में मुझ जैसी लड़की की नौकरी कहाँ हो सकती थी, जिसके पास ना ही तजर्बा था ना ही बड़ी डिग्री, मगर नौकरी ढूंढना मेरी अव्वलीन जरूरत बन चुका था, क्योंकि अब्बा के इंतकाल ने हमारी कमर तोड़ दी थी। अब्बा घर में वाहिद कमाने वाले थे और हम 3 बहन भाई घर में मौजूद थे। मेरी बड़ी बहन ने कोई तालीम हासिल नहीं की थी, इसलिए कमाने की जिम्मेदारी इसके बजाय मेरे कांधों पर आ गई थी। मैं घर से बाहर निकली तो मेरे होश ठिकाने आ गए। मैं तो बाहर की दुनिया को बहुत आसान समझ रही थी, लेकिन अब मुझे समझ आया था कि अब्बा कितने जतन करके हमारे लिए रोटी कमाते थे। मैं हमेशा ही अब्बा से इस बात पर नाराज रहती थी कि वो हमारी ख्वाहिशात पूरी नहीं करते। मेरी नाराजगी पर अब्बा का चेहरा हमेशा उतर जाता। बड़ी मोहब्बत से मुझे पुकार कर कहते, तू फिक्र ना कर, एक दिन तेरे भाग भी जाग उठेंगे। लेकिन मुझे वो दिन अपनी किस्मत में आता नजर नहीं आता था। और फिर एक रात अब्बा नींद में ही अल्लाह को प्यारे हो गए। जब हम पर सुबह ये बात खुली कि अब्बा हमारे दरमियान नहीं रहे, तब हमें इस बात का एहसास हुआ कि अब्बा हमारे किस कदर अहम थे। जब तक वो हमारे सरों पर मौजूद थे, कम से कम दुनिया की बुरी नजरों और रोटी जैसी बुनियादी जरूरियात से तो हम महरूम नहीं थे। अब्बा के इंतकाल के
کچھ دن تک تو پاس پڑوس والوں نے اور خاندان والوں نے ہماری مدد کی اور پھر آہستہ آہستہ سبھی اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے۔ آج کے دور میں کون کس کا پیٹ پال سکتا ہے؟ مجبوراً مجھے ہی نوکری کی تلاش کے لیے گھر سے نکلنا پڑا اور مجھے سمجھ آ گیا کہ عورت کے لیے باہر کی دنیا کس قدر مشکل ہے۔ کسی کمپنی نے مجھے نوکری نہیں دی، ہر کمپنی کے باہر ہزار نوجوان پہلے ہی کھڑے ہوتے۔ میں نے سکولوں کا رخ کیا تو یہ دیکھ کر میری حالت خراب ہو گئی کہ آدھے دن سے بھی زیادہ کام کرنے کی عوض صرف 6,000 مل رہے تھے، جس میں گھر کے بل ہی ادا ہو پاتے۔ اس میں بھی ہر اسکول والے مجھ سے میرا تجربہ پوچھتے اور میرا منہ خالی رہ جاتا۔ بہت تلاش کرنے کے باوجود بھی کوئی نوکری نہ ملی تو میری ایک دوست کے بھائی کے دوست سے مجھے ایک فوڈ مال میں ویٹر کی نوکری مل گئی۔ یہ شہر کے ایک علاقے میں بنا ہوا پیر صاحب کا ہاؤس، جہاں ہر وقت ہی مردوں کا بہت رش رہتا تھا۔ کالے رنگ کا چست سا پینٹ کوٹ میرے حوالے کر دیا گیا جس پر فوڈ مال کا نام لکھا ہوا تھا اور مجھے اگلے دن سے ہی نوکری پر بلا لیا گیا۔ اس نوکری کے بڑے عجیب سے تقاضے تھے جو مجھے پورے کرنے تھے۔ انہوں نے ایک ماڈرن سی لڑکی ویٹر کے نام پر چاہیے تھی، جس کی چھوٹے سے بال کاندھوں پر پھیلے ہوئے ہوں اور وہ بہت سارا میک اپ کر کے ڈائننگ ہال میں کھڑی ہو۔ میں یونیفارم اپنے بیگ میں ڈال کر گھر واپس لوٹ آئی تھی۔ میں ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر پائی تھی کہ مجھے یہ نوکری کرنی ہے یا نہیں، کیونکہ یہ میرے لیے ایک بہت ہی مشکل کام تھا۔ ابا کی موجودگی میں تو کبھی بلا ضرورت گھر سے نکلنے کی نوبت بھی پیش نہیں آئی تھی، اور فوڈ مال میں تو اتنے سارے مردوں کے درمیان اتنا تنگ سا لباس پہن کر کھڑے ہونا میرے لیے ایک نہایت ہی گھٹن مرحلہ تھا۔ مگر بھوک انسان سے سب کچھ کروا لیتی ہے۔ میں وہاں سے واپس گھر آئی تو میری ماں دروازے پر کھڑی پریشان مجھے دیکھ کر ان کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ میں نے اماں سے کہا کہ عدت کے دنوں میں وہ دروازے تک کیوں چلی آئیں؟ تو اماں روتے ہوئے کہنے لگی کہ بیٹا، بجلی کے میٹر والے آئے تھے اور انہوں نے ہماری بجلی کاٹ دی ہے۔ اماں کی بات سن کر میرا دل تھک سے بیٹھ گیا۔ گرمی زوروں پر تھی اور ایسے میں بجلی کے بغیر گزارا کرنا بہت ہی مشکل تھا۔ پچھلے 2 مہینے سے ہم ادا نہیں کر پائے تھے اور شاید اسی لیے ہماری بجلی کاٹ دی گئی تھی۔ اماں کے آنسوؤں نے میرے لیے فیصلے کو بہت آسان کر دیا تھا۔ میں نے اماں کو گلے لگایا اور انہیں بتایا کہ مجھے نوکری مل گئی ہے اور کل سے مجھے نوکری پر جانا ہے۔ اماں نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ اب تم ہی میرا بازو ہو اور تمہیں اپنے دونوں بہنوں کی شادیاں بھی کرنی ہیں۔ اماں نے ایک بھاری ذمہ داری میرے کاندھے پر ڈال دی اور میں سوچ ہی رہی تھی کہ میں یہ ذمہ داری کیسے نبھاؤں گی، لیکن مجھے ہی یہ فرض نبھانا تھا۔ اماں پوچھ رہی تھی کہ مجھے نوکری کہاں ملی ہے، لیکن میں انہیں بتانا نہیں چاہتی تھی کہ مجھے کہاں نوکری ملی ہے، اس لیے میں نے اماں سے کہہ دیا کہ ایک بڑی سی کمپنی میں ایک چھوٹی سی نوکری مل گئی ہے۔ میری نوکری کا وقت دوپہر 3 سے رات 11 بجے تک ہے، اور یہ بات میں نے بڑی مشکل سے اماں کو بتائی تھی۔ میری نوکری کا وقت جان کر اماں حیرت سے میری طرف دیکھنے لگی کہ یہ کون سی کمپنی ہے جہاں دوپہر کے 3 بجے بلایا گیا ہے۔ میں نے جھوٹ کہہ دیا کہ یہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے جو 24 گھنٹے چلتی ہے۔ اس وقت ہمیں پیسوں کی اتنی ضرورت تھی کہ اماں نے مزید سوالات کرنے کی بجائے مجھے ترقی کی دعا دی اور اگلی دوپہر 2 بجے ہی فوڈ مال کے لیے میں روانہ ہو گئی۔ مجھے کیا خبر تھی کہ یہاں سے میری قسمت مجھے کہاں لے کر جانے والی ہے۔ میں نے اپنا یونیفارم فوڈ مال میں آ کر تبدیل کیا۔ مینیجر نے مجھے فوڈ مال کے دروازے کے قریب ہی کھڑا کر دیا اور کہنے لگا کہ آج تمہارا پہلا دن ہے، اس لیے تم ہر آتے جاتے کو ادب سے ویلکم کرو گی، اور ساتھ ہی مجھے ڈانٹ کر کہا کہ یہ کیسے منہ اٹھا کر آ گئی ہو، جاؤ پہلے میک اپ کرو۔ مینیجر کی بات سن کر میں شرمندہ ہو گئی کیونکہ میرے پاس میک اپ نہیں تھا۔ وہاں موجود ایک دوسری لڑکی سے میک اپ سے میری گہری سرخی لگائی اور بڑی تیزی سے میرے چہرے پر اپنا ہاتھ چلا رہی تھی، اور اس کے بعد جب میں نے آئینے میں خود کو دیکھا تو میں حیران رہ گئی۔ مجھے معلوم تھا کہ میں خوبصورت ہوں اور میرا رنگ بھی صاف ہے، لیکن تھوڑے سے میک اپ کے بعد ہی میں پوری طرح نکھر گئی تھی۔ میں خود کو آئینے میں دیکھ رہی تھی جب وہ لڑکی کہنے لگی، یہ لوگ خوبصورتی دیکھ کر ہی تو یہاں رکھتے ہیں، ورنہ کام کرنے کو تو بہت سے لوگ مل جاتے ہیں۔ جان گئی تھی یہ نوکری مجھے میری قابلیت کی وجہ سے نہیں بلکہ خوبصورتی کی وجہ سے ملی تھی۔ نوکری کا یہ پہلا دن میرے لیے بہت ہی بھاری تھا۔ میں 3 بجے سے دروازے پہ کھڑی آنے جانے والے مردوں اور عورتوں کو ویلکم کر رہی تھی۔ یہاں عورتوں کی تعداد کم ہی آتی تھی، زیادہ تر مرد ہی آ رہے تھے۔ رات گئے تک میرے پیروں میں بہت زیادہ درد ہو چکا تھا اور ابھی مجھے واپس بسوں کے دھکے کھاتے ہوئے گھر بھی پہنچنا تھا۔ 12 بجے کے قریب میں گھر پہنچی تھی۔ اماں میرے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ میں نے اماں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا اور فوراً ہی بستر پر لیٹ گئی۔ مجھے ابا کی بہت یاد آ رہی تھی۔ ابا میرے سب سے زیادہ نخرے اٹھایا کرتے تھے۔ میں ہمیشہ ہی ان سے کسی نہ کسی بات پر روٹھ جاتی تھی۔ پیروں کی تکلیف سے تڑپتے تڑپتے کب مجھے نیند آ گئی مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ اگلے دن میں پھر دوپہر کے 2 بجے گھر سے نکل گئی۔ آج مجھے دروازے کے پاس کھڑا نہیں کیا گیا تھا بلکہ آرڈر لینے کا کام دیا گیا تھا۔ یہ کام مجھے تھوڑا آسان لگا اور پھر کچھ ہی دیر میں اندازہ ہو گیا کہ یہ کام بھی بالکل بھی آسان نہیں تھا۔ میں جس کے پاس بھی آرڈر لینے کے لیے جاتی اکثر مرد مجھے سر سے پاؤں تک دیکھتے اور مسکراتے، بدلے میں مجھے بھی مسکراہٹ کا تبادلہ کرنا پڑتا کیونکہ یہ میری نوکری کا تقاضا تھا۔ جان بوجھ کر آرڈر دینے میں کافی وقت لگاتے اور کبھی کبھی تو آرڈر دیتے وقت اس قدر قریب آ جاتے کہ میرا سانس رکنے لگتا۔ یہ فوڈ مال اس قسم کے ڈریس کی
की वजह से चल रहा था। इस बात का मुझे अच्छी तरह अंदाजा हो गया था कि यहाँ आने वाले ज्यादातर मर्द वेटर्स की वजह से ही आते हैं। दिन तेजी से गुजर रहे थे और मुझे यहाँ नौकरी करते करते 1 महीना हो गया था। इस 1 महीने में काफी कुछ ऐसा हुआ जो मेरे लिए बहुत ही अजीब था। मर्दों की अजीब अजीब निगाहें, आर्डर देने के बहाने करीब आना और मानीखेज जुमलों का तबादला। लेकिन इस नौकरी की सबसे अच्छी बात यह थी कि तनख्वाह से हटकर इस 1 महीने में टिप के काफी पैसे जमा हो गए थे। मैंने इन्हीं पैसों से बिजली का बिल अदा कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता मैं इस माहौल की आदी होती जा रही थी। 5 लड़के रोज ही शाम के वक्त आते थे और सबसे कोने वाली टेबल पर बैठ जाते। वो टेबल मेरे हिस्से में थी और रोजाना मैं ही इनके पास आर्डर लेने के लिए जाती थी। वो पांचों ही 24-25 साल के नौजवान थे। आज भी मैं इनके पास आर्डर लेने गई थी तो इनमें से एक पूछने लगा, तुम यहाँ बहुत मजबूरी में नौकरी करती हो ना? मैंने कह दिया। इसने फौरन ही अपना कार्ड निकाल कर मेरे आगे रखा। कहने लगा, तुम बहुत ही शरीफ लगती हो, अगर कभी किसी मदद की जरूरत पड़े तो याद कर लेना। बिना सोचे समझे ही मैंने वो कार्ड उठाकर अपने कोट की जेब में रख लिया तो वो मुस्कुरा उठा। उसके बाद ये सिलसिला चल पड़ा और रोजाना ही मैं इनका आर्डर लेने जाती और इनमें से कोई ना कोई मुझसे कोई सवाल पूछ लेता। रोजाना होने वाली इस मुलाकात की वजह से हमारे दरमियान थोड़ी सी बेतकल्लुफी आ गई थी। दूसरा महीना भी एक पलक झपकते गुजर गया। फिर अम्मा ने एक दिन मुझे बताया कि बड़ी बहन के लिए बहुत अच्छा रिश्ता आया है, वो लोग जल्दी शादी करना चाहते हैं। अम्मा की बात सुनकर मैं परेशान हो गई क्योंकि अभी तो मैंने घर का खर्चा ही अपने कंधों पर उठाया ही था। शादी की जिम्मेदारी का तो मैं सोच भी नहीं सकती थी। अम्मा कहने लगी, तू अपनी कंपनी में से लोन ले ले, कितनी तो बड़ी कंपनी है, लाख रुपए का तो लोन मिल ही जाएगा, तो तेरी बहन की अच्छे से शादी हो जाएगी। मेरी बड़ी बहन भी 24 साल की हो रही थी और अम्मा इसकी तरफ से बहुत परेशान थी। अब मैं अम्मा को क्या बताती कि मैं तो मामूली सी नौकरी कर रही थी, लाख रुपए मुझे कहाँ से मिलते। अम्मा ने जब मुझे ये कहा तो मैंने इनको किसी बात का जवाब नहीं दिया, लेकिन अम्मा की आंखों में मुझे चमकती हुई उम्मीद साफ दिखाई दे रही थी। अम्मा को यकीन था कि मुझे कंपनी से लोन मिल जाएगा और मैं सोच रही थी कि मेरे झूठ ने मुझे कहाँ फंसा दिया है। अगले दिन मैं नौकरी पर भी सारा वक्त परेशान रही और ये बात मेरे साथ काम करने वाली लड़की ने भी नोट कर ली। वो मुझसे कहने लगी कि क्या बात है, आज तुम बहुत ज्यादा परेशान लग रही हो। मैंने उसे बता दिया कि मेरी बड़ी बहन की शादी है और मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, तो इतना खर्चा करने की क्या जरूरत है, सादगी से रुखसती कर दो। उसकी बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई। वो ठीक ही तो कह रही थी, इतना मसला बनाने की क्या जरूरत थी। घर आकर मैंने अम्मा को भी यही मशवरा दिया कि वो सादगी से बहन की रुखसती कर दें, लेकिन मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, हर किसी को हमारे मसाइल का इल्म नहीं है। लड़के वालों ने पहले ही जहेज के नाम पे एक लंबी लिस्ट थमा दी है और अगर मैंने खाली हाथ तेरी बहन को रुखसत कर दिया तो इसके ससुराल वाले सारी जिंदगी भर इसे बातें सुनाते रहेंगे। अम्मा की बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा कि ऐसी जगहबाजी की शादी करने की जरूरत ही क्या है। मेरी बात सुनकर अम्मा नाराज हो गई। कहने लगी, अल्लाह अल्लाह करके तेरी बहन का एक अच्छी जगह से रिश्ता आया है और तू इसमें भी नुक्स निकाल रही है। अगर आज तेरा बाप जिंदा होता तो मुझे तेरी मिन्नत ना करनी पड़ती। वो खुद ही अपनी बेटी के लिए कैसे भी करके रकम जमा कर लेता। अम्मा की आंखों में आंसू आ गए थे और इनकी बात ने मेरा दिल भी दुखा दिया। वो ठीक ही कह रही थी कि अगर आज अब्बा जिंदा होते तो वो किसी भी तरह पैसे जमा कर लेते। मैंने अम्मा को गले लगाया और इनसे वादा किया कि मैं जल्दी ही पैसों का इंतजाम कर लूंगी। खुद भी नहीं जानती थी कि इतने सारे पैसे मुझे कहां से मिलेंगे। बाप का साया वाकई औलाद के लिए बहुत बड़ी नेमत होती है। वो अपनी जान पर खेलकर औलाद को जिंदगी के सुख देता है और मेरे लिए अपने बाप की जगह लेना बहुत मुश्किल था। दिन यूं ही परेशानी के आलम में गुजरते रहे थे। मैंने फूड मिल के मैनेजर से पैसों की बात की थी, लेकिन मेरी बात सुनकर जिन नजरों से उसने मुझे देखा था मैं खुद ही जमीन में गड़ गई थी। मैं आर्डर लेने के लिए गई तो उनमें से एक लड़के ने कहा, क्या बात है, आज तो आपका चेहरा बिल्कुल ही उतरा हुआ है। उसकी बात सुनकर न जाने क्यों मेरी आंखों में आंसू आ गए। वो बार बार इशरार करने लगा कि मैंने इसे अपनी परेशानी ना चाहते हुए भी बता दी, क्योंकि मुझे भी किसी ऐसे ही शख्स की तलाश थी जिसके आगे मैं खुलकर अपना दुख बयान कर सकूं। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो कहने लगा, इतनी छोटी सी बात के लिए आप इस कदर परेशान हैं। आपको अपना कार्ड इसीलिए तो दिया था कि कोई भी परेशानी हो तो हमें याद कर ले। मैं हैरत से उनके चेहरे को देखने लगी। मैं ये सोच भी नहीं सकती थी कि वो 5 अजनबी लड़के मुझे पैसे दे सकते हैं, लेकिन इन पांचों ने फौरन ही मुझे लाख रुपए की पेशकश कर दी। मैं हैरत से आंखें फाड़े इनकी तरफ देख रही थी। वो कहने लगे, 1 लाख देना हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन मुझे भी इनके लिए कुछ काम करना होगा। इनकी बात सुनकर मैं ठटक गई। इन लड़कों को मुझसे काम हो सकता था, ये बात समझने में मुझे ज्यादा देर नहीं लगी थी। मैंने फौरन ही घबरा कर कहा कि मैं एक शरीफ घर से ताल्लुक रखती हूँ और मैं कोई गलत काम नहीं कर सकती। वो हंस कर कहने लगे कि हमने सिर्फ पेशकश की है, कबूल करना या ना करना आपकी मर्जी है, लेकिन आज के दौर में 1 लाख कोई भी नहीं देगा, चाहे वो आपका करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो। बात तो उनकी भी बिल्कुल ठीक थी, लेकिन मैं अपनी इज्जत गिरवी रख कर लाख रुपए हासिल करना नहीं चाहती थी, इसलिए मैंने साफ इनकार कर दिया। मैं हालात से पूरी तरह थक चुकी थी और ऐसी ही थकी हारी जब लौट कर घर आई तो मेरी अम्मा और
اور بہنیں میری منتظر تھیں۔ اماں نے بتایا کہ باجی کے سسرال والے 1 مہینے بعد ہی شادی کریں گے اور ساتھ ساتھ چھوٹی کو بھی اپنے چھوٹے بیٹے کے لیے لینا چاہتے ہیں۔ اسی طرح ایک خرچے میں 2 شادیاں ہو جائیں گی۔ چھوٹی کے رشتے کا سن کر جہاں مجھے خوشی ہوئی تھی، وہیں 1 مہینے کا وقت سن کر میری جان نکل گئی تھی۔ پیسوں کا کوئی انتظام نہیں ہو سکا تھا اور اماں مجھ پر امید باندھے بیٹھی تھی۔ میں نے ایک نظر اپنی باجی کے چہرے پر ڈالی جہاں بہت عرصے بعد مجھے خوشی نظر آئی تھی۔ میں باجی کے سسرال والوں سے ملی تھی، وہ لوگ واقعی بہت اچھے تھے، لیکن آج کے دور میں سادگی اور بغیر جہیز کے کون دلہن رخصت کرواتا ہے، وہ بھی اس معاشرے کے افراد۔ میں اپنی بہنوں کی خوشی کو ہمیشہ قائم دیکھنا چاہتی تھی۔ میں نے اماں سے کہا کہ آپ شادی کی تاریخ پکی کر دیں، میں پیسوں کا انتظام کر لوں گی۔ میری بات سن کر گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی، مگر وہ لوگ اس بات سے بے خبر تھے کہ یہ خوشی میری ذات پر بربادی کے بدلے انہیں حاصل ہونے والی تھی۔ اگلے دن میں نے ان 5 لڑکوں سے حامی بھر لی اور وہ مسکرا کے کہنے لگے، ہم جانتے تھے آپ ضرور مان جائیں گی۔ ان 5 نے ایک رات کے لیے مجھے اپنے ساتھ لے جانے کی بات کی تھی۔ میں نے اماں کو بتا دیا کہ سال کے اختتام کی وجہ سے کمپنی میں کام بہت زیادہ ہے، مجھے ایک رات کمپنی میں ہی گزارنی ہوگی۔ کمپنی نے میرا لون منظور کر لیا ہے، اس لیے میں ان کی بات ماننے پر مجبور ہوں۔ لون پاس ہونے کی بات سن کر اماں اس قدر خوش ہو گئی کہ انہوں نے مجھے رات رکنے کی اجازت بھی دے دی اور میں فوڈ مال سے چھٹی لینے کے بعد ان 5 لڑکوں کے ساتھ چلی گئی۔ ان 5 نے مجھے اپنی زندگی کا نشانہ بنا ڈالا اور جب چھٹا لڑکا اندر آیا تو مجھے دیکھ کر اس کی چیخیں نکل گئی، کیونکہ پورا بستر خون میں بھرا ہوا تھا اور میں اپنی زندگی کی شاید آخری سانسیں لے رہی تھی۔ اس نے فوراً ہی مجھے اپنے بازو میں اٹھایا اور گاڑی میں ڈال کر چھوٹے سے ہسپتال میں لے آیا، جہاں شاید اس کا کوئی جاننے والا ہی ڈاکٹر تھا۔ کئی گھنٹے ICU میں رہنے کے بعد میری حالت کچھ بہتر ہوئی تھی، لیکن میرا زخم وجود میری بربادی کی گواہی دے رہا تھا۔ وہ لڑکا ان 5 کا ہی دوست تھا، لیکن اس کے اندر انسانیت ابھی باقی تھی۔ اسے مجھ پر رحم آ گیا تھا، ورنہ شاید میں اس بستر پر دم توڑ جاتی۔ میں نے اپنی ماں کو فون کر کے بتا دیا تھا کہ میری کمپنی سے چھٹی نہیں ہوئی ہے۔ میری حالت پر رحم کرنے والے نے مجھ پر مہربانی کر کے مجھ پر احسان کیا تھا، جس نے مجھے زندگی بخش دی تھی۔ اسے دیکھ کر معلوم ہوا تھا کہ اس دنیا میں ابھی بھی کہیں کہیں انسانیت باقی تھی۔ میں اس بات پر شکر گزار تھی کہ مجھے ابھی بھی ذمہ داری سنبھالنی تھی۔ میں اس شخص سے آنکھیں بھی نہیں ملا پا رہی تھی۔ اللہ کسی کو کبھی اتنا مجبور نہ کرے کہ اسے ایسی قیامت سے گزرنا پڑے۔ ایک اور احسان کیا گیا تھا مجھ پر اس شخص کی طرف سے، اس کے پلازے میں باعزت نوکری کر سکتی ہوں، جیسے ہی صحت سنبھل جائے میں وہاں جا سکتی ہوں۔ اس احسان کا بدلہ بھی اللہ ہی اسے دے سکتا تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور خود کو سنبھالنے لگی اور گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ ناظرین، آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی؟ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا اور مزید نئی کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ